अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, आज प्रोग्राम की इब्तदा में ही हम जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे मरदमशुमारी के हवाले से अवाम को दरपेश मसाइल, और साथ में सुनेंगे मरदमशुमारी के अमले की शिकायत भी। और जनाब, आपने हमें तो बुलवा लिया है, वो मरदमशुमारी वालों को तो बुलाया ताकि हम अपनी शिकायतें उनके सामने बताएं। 100 काम है। आ गया बहुत माफी, अस्सलाम वालेकुम जनाब, बहुत माफी चाहता हूँ जी, बहुत माफी चाहता हूँ। असल में थोड़ी प्रॉब्लम ये हो गई कि हमें कन्वेंस नहीं थी मिल रही। और जब कन्वेंस मिली है तो उस वक्त पता चला है कि लेट हो गए हुए हम। तो बैठना किधर है जी? तशरीफ रखें। मास्टर मजीद साहब पेशे के लिहाज से सरकारी टीचर है और पहले भी कई बार हमारे प्रोग्राम में आ चुके हैं। ये कौन साहब है जी? मतलब ये भी अहले मोहल्ला है और इनको भी आपसे कुछ शिकायत है। इनको क्यों शिकायत है जी? अभी झुग्गियों में तो हम गए ही नहीं। बैठो, आओ चिश्ती साहब, आओ जी। मर्दमशुमारी वाले हैं। मैंने कहा शायद कॉमेडी दो बुलाएं आपने। आओ जी, बिस्मिल्लाह जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी तक आपका 2-3 दिन का तजर्बा कैसा रहा सर? शॉर्टकट ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो हम भर्ती होते हैं असातिज़ा। उस्ताद भर्ती हमें किया जाता है बच्चों को तालीम देने के लिए, तालीम फैलाने के लिए, अपनी नई नस्ल को एजुकेट करने के लिए। उसके बाद जब हम भर्ती हो जाते हैं, हमारे हाथ में जब एक कागज पकड़ा दिया जाता है भर्ती का, स्यापा उसी वक्त पड़ जाता है। साथ ही जनाब ऑर्डर आ जाता है कि भाई जी फलां मुल्क का सदर या वजीर आजम आ रहा है, जाके मान रोड के नुकरों पे खड़े होकर ताड़ियां बजाओ। जुनैद साहब, उस्ताद एक सड़क के ऊपर खड़ा होकर तालियां बजा रहा है, बजाए कि ये कि बच्चों को तालीम दे। और आपको क्या बताऊं, चिश्ती साहब बेचारे जज्बाती हो गए। तुर्की का वजीर आजम था, वो इनका आइडियल भी है। ताड़ियां जोर से मार बैठे, नाड़ पे नाड़ चढ़ गई। उधर बहुत स्यापा पड़ा। उसके बाद आ जाते हैं जी पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे, वो भी उस्ताद साथ जाके मदद करें। उसके बाद आ जाता है जी इलेक्शन लड़ना है जी, अब असातिज़ा बाहर मैदानों में आ जाए। अब आ गई है मरदमशुमारी, तो कर रहे हैं जनाब मरदमशुमारी में। असल में वसाइल कम है ना मुल्क के, तो अगर आपको बादल नखास्ता ये जिम्मेदारी सौंपी जाती है तो खुश दिली के साथ कौमी जिम्मेदारी समझ के कबूल कर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मगर ये देखे ना कि ये तो नहीं होना चाहिए कि सारियां इट्टा इको खोते ते लादे हो। और ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ अगर 6-7 खोते ने तो बाकी सिगरेट नहीं पीन डे बैठे। आप हमारे लिए बहुत ज्यादा काम मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। अब मैं कहना जो ये चाहता हूँ उसमें मैं आपको खोता नहीं कहना चाहता। मैं ये कहना चाहता हूँ कि किसी वक्त जर्नलिस्टों की भी ड्यूटी लगवा दे। आप भी तो माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं। हम सरकारी मुलाजिम नहीं है ना। अच्छा, यानी सारे वतन दा लोड जेड़ा सरकारी मुलाजिम तक पाना चाहिए। अच्छा ये बताएं, अब छोड़े इस बहस को, ये बताइए कि 2-3 दिन का तजर्बा कैसा है आपका? तजर्बा ये है जनाब कि ये देखेंगे बरकतुल्लाह साहब हैं जो ये तशरीफ रखते हैं। ये बरकत तो उनके मुंह पे है ही नहीं। नहीं। अच्छा, ये बरकतुल्लाह साहब, वाह रे वाह, अच्छी बरकत पाई है जी। इनको बहुत शिकायत है, इनके घर आप कहीं गए 2-3 दफा? हाँ, मैं पहचानता नहीं इनको वैसे, चूंकि बहुत सारे घरों में जाना होता है। बता रहा ये चाहता हूँ पहले दिन निकले जरा रूह दाद सुन। जाके दरवाजा खड़काया, मैं और चिश्ती साहब इकट्ठी ड्यूटी थी हमारी। चिश्ती साहब जरा जज्बाती आदमी है, वतन परस्त है, वतन की मोहब्बत दिल में कूट कूट के भरी हुई है। बेशक सीना छोटा है, मोहब्बत ज्यादा है। लो जनाब, जाते ही इन्होंने जज्बाती होकर दरवाजा खटखटाया है। अंदर से औरत को गुस्से में निकली है, उसने कहा कि दफा हो जाए यहाँ से, तो ठा दरवाजा बंद कर दिया। जब जोर से दरवाजा खुला, चिश्ती साहब गिरे हैं, मुंह एकदम बंद हो, चिश्ती साहब बेच आ गए। लो जी, चिश्ती दरवाजे में आता गया जी, नहीं जी, पूरे चिश्ती साहब आ गए। हाथ केड़ा पर सारा बड़ा खलोता मुंह वेखन दे है। ये तो अल्लाह का शुक्र है, एडी बरीक चीख इन्होंने मारी है को चीख दे अंदरों अंदर चली गई है। और माई ने दोबारा दरवाजा खोलिया, कहती है बकवास ना करो, चीका मारन दे, नस जाओ इथों। और फिर उन्हें वेख्या थले चिश्ती नूं, उन्हें होरे की समझिया, उन्हें चिश्ती चुकिया, बुआ बंद किया, कुंडी लाई है तो कुंडी चिश्ती दे दिता। मैं तरले करा, मैं क्यों मरदमशुमारी नूं दफा करो, साडा चिश्ती ते दे दियो। चिश्ती बेचारा कुंडी च खलोता, हाथ पैर चलान दे, ना असीं वेखण जोगे, ना चिश्ती बाहर कढण जोगे। मजीद भाई, हम मरदमशुमारी का बताने आए या चिश्ती के हालाते जिंदगी बताने आए? बात शुरू हो गई ना, इसलिए मैं सर हमने शिकायत किससे करनी है? इन्होंने कहा हाथ थे रखा था, तो पूछो की गल। बताएं क्या मसला है जी आपका, बताएं। और सर मेरा तो दिमाग खराब हो गया है बेतुके सवालों से। सर सवाल करते जी आपके बच्चे कितने? मैंने कहा जी 4 बच्चे हैं। कहता मुझे तो पता चला गया आपके 6 बच्चे हैं। और मैंने कहा जनाब आप मोहल्ले से किसी बंदे से पूछ ले।
میں سمجھ گیا یہ کون صاحب ہے بھائی جی ہوا یہ ہے ان کا پہلے بچہ آیا ایک اور سیاڑا بیڑا بچہ ہے سیاڑا بیڑا اور پتہ بھی نہیں نہ لگتا سارے دے کو جننے نے یہ بھی نہیں پتا لگا بچہ ہے یا انہوں نے بھائی سن وہ آئے نے کہ بھائی صاحب اندروں میں انہوں نے پوچھے ہے کنے جنے ہو بھائی انہوں نے 6 کیا ہے انہوں نے آگے نہیں جی بچے 4 نے بعد جو میں کہ غلط فہمی ہو گئی ہوئے گی 2 میاں بیوی اور 4 بچے تاں 6 کہہ گئے تو کوئی ایسی بات نہیں یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اگر یہ لوگ ناراض ہوں گے تو یہ کام بن نہیں پائے یہ بہت ضروری بات ہے ٹیمپرامنٹ جو ہے نا وہ ہونا چاہیے چلے ایک سوال تو کلیئر ہو گیا وہ جناب اور ٹینشنیں تھوڑی ہیں کبھی پوچھیں گے جناب کہ اندر آپ کے جو گھر چھت ہے وہ کانے کی ہے یا کڑیوں کی کڑی ہے تو کتنی ہے یا لینٹر پڑا ہوا ہے او بھائی میرے اور یہ بھی ساتھ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے ملک کے اندر کتنے کچے مکان ہیں اور کتنے پکے مکان ہیں Exactly. اب کچا مکان ہم اسے کہتے ہیں جس کی چھت کچی ہے اور پکا مکان ہم اسے کہتے ہیں اور جس کی چھت پکی ہے اب کچا پکا تم سے کچا پکا لکھ کے چلے جائیں کچے پکے اوہ ہم نے پوچھنا ہے چھت پکی ہے تو بتاؤ پھر تمہارا مکان پکا ہے اگر چھت تمہاری کچی ہے تو پھر تمہارا مکان کچا ہے ہاں چلو ماسٹر جی میرا لکھو جی میرا ماسٹر جی مکان کچا ہے اچھا تے ویڑے جڑا درخت لگانا او پکا ہے چلو ٹھیک ہے اے دس دیو کہ رہائش تہاڈی مکان وچ یا درخت تے وچ نال انہیں بھی دس دیو کہ کھانا جڑا ہے وہ پرجائی دے ہاتھ دا کھاندے ہو یا کہے دا چیل گوشت سٹے یا کھاندے ہو بات یہ ہے جنید صاحب یہ دیکھیں ذرا اس طرح کے مذاق کر رہے ہوتے ہیں اور بھائی یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے مردم شماری اس پہ کروڑ روپیہ لگ رہا ہے حکومت کا عوام کو چاہیے ٹیک اٹ سیریس پلیز ہاں جی او ماسٹر صاحب اسی تے سیریس لینے ہیں تسی تے سیریس لو جنید صاحب جڑا انہاں نوں چاہ پانی پیا دے نا اگلے دن پھر آج دن لو جی کچھ چیزاں رہ گئی سی لکھن والیاں تے پرجائی نوں کہو 4 رکھ دے چولہے تے انہاں نوں چشتی صاحب اسی بادام پیا بیٹھے ہیں پیار نال ساڈا بوئا ہی نہیں چھڑ دے بادام گھوٹو اور کیڑے تسی کوٹھنے نے ہو بھائی جھوٹ بول رہے ہیں جی انہوں نے ایک شردائی کا پورا گلاس بنایا تھا چشتی بیچارے نے وچوں 1.5 چمچ پیتا ہے یہ میں نے ان روز کہندا یار انہاں دا گلاس ضائع جائے گا چلو 1.5 چمچ کر کے مکائیے تو صحیح ہائے اللہ خیر کرے ہائے کیا ہوا ہے سر مجید صاحب ہاں جی اس مردم شماری سے نا وہ پولیو والی ڈیوٹی صحیح تھی کیوں جب 2 شیشیاں پی تھی تب ٹانگوں میں جان آ گئی تھی اب تو ہائے ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہیے گا اچھا جی جنید صاحب یہ یار ایک کوئی خواب بار بار آنا جو ہوتا ہے یہ کوئی اچھا شگون ہوتا ہے یا غلط ہوتا ہے خواب پہلے بتاؤ خواب کیا ہے پھر میں بتاؤں گا خواب مجھے یہ آتا ہے کہ ایک بڑا سارا کار ہے تو مجھے ایک دم پتہ چلتا ہے کہ یہ میرا ہے پکے ہو جاؤ خواب میں بھی پکے ہو جاؤ اور جب بیدار ہو گئے پھر بھی پکے ہو جاؤ یہی تو بات ہے ایڈریس جب پتا میں کرو پکا ہونے لگتا ہوں تو آنکھ کھول جاتی یار ایڈریس پتا چل رہا ہے تھوڑا بہت کہاں پہ ہے نہیں کبھی کہیں ہوتا ہے کبھی کہیں ہوتا ہے بس پھر ساروں میں قبضہ کرو بڑی خواب میں رہا ہوں میرا آپ کمرے پوچھ لیں مجھ سے کون سا کدھر ہے یار کون سا یہ کدھر نہ ہو خوابوں میں میں قبضہ گروپ مشہور ہو جاؤں یار ویسے صحیح بتاؤ کہ یہ انسان خواب کب دیکھتا ہے اگر تم اس کو سائنس کی روح سے دیکھنا چاہتے ہو تو اس میں جو سب سے معروف تھیوری ہے وہ فرائیڈ کی ہے اب فرائیڈ یہ کہتا ہے کہ جو آپ کی ناآسودہ خواہشات جو تکمیل کے مراحل تک نہیں پہنچتی آپ لیکن ان کے بارے میں ان خواہشات کے بارے میں سوچتے بہت شدت کے ساتھ ہیں لیکن آہستہ آہستہ جب وہ آپ تکمیل نہیں کر پاتے تو وہ آپ کے لاشعور میں چلی جاتی ہیں بیک آف مائنڈ چلی جاتی ہیں کہ پھر آپ بھول جاتے ہیں تو ود دا پیسج آف ٹائم آپ کو دھیرے دھیرے وقتاً فوقتاً وہ خوابوں میں خواہشات نظر آتی ہیں اچھا وہ سمبلزم ہوتے ہیں وہ اسی طرح نہیں کہ آپ نے جو ایگزیکٹلی دیکھا ہوتا ہے وہی آپ کے خواب میں آتی ہیں وہ علامتی شکل اختیار کر کے آپ کے خوابوں میں آ جاتی ہیں یہ کس نے کہا جی یہ فرائیڈ کی تھیوری ہے اس کا نام فرائیڈ کیوں تھا یہ فرائی کیا ہوا تھا سنو تو صحیح ایک ہے زونگ کی تھیوری زونگ کی تھیوری حقیقت سے زیادہ قریب تک لگتی ہے اس میں یہ کہتا ہے یہ زونگ موبائل والے زونگ موبائل والا نہیں ہے زونگ یہ کہتا ہے آپ تم کو موبیلنگ کیا کہتا ہے زونگ یہ کہتا ہے کہ
آپ جو سارا دن جس چیز کے بارے میں سوچتے ہو نا, سارا دن پلاننگ کرتے ہو, آپ کی جو انوائرمنٹ ہے, آپ کے ارد گرد جو کچھ ہو رہا ہے, یہ آپ کو علامتی شکل میں خوابوں میں نظر آتا ہے. یہ مجھے زیادہ قریب لگتی ہے تھیوری حقیقت کی. یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. انسان ہے. ہاں یار, ماہر نفسیات ہے, ماہر نفسیات ہے, اس کی اور بھی بہت سارے حوالوں سے اس کی تھیریز مشہور ہیں. نہیں سر, یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جو سارا دن آپ سوچتے ہیں, ایک بندے سے میں نے پیسے لینے, روز اس کے گھر جاتا ہوں, نہیں ملتا وہ, لیکن خواب میں وہ ملتا ہے مجھے. اچھا, میں نے اس بندے سے بات کی ہے, وہ کہتا ہے کہ اس نے میرے پیسے دینے, مجھے خواب میں یہ نہیں آتا. یہ دیکھو نا, آپ خواب میں سچائی سے تو کام لو نا, خواب میں تو پاگل نہ بناؤ نا. ایسے اس کی طرف ہو گیا, باقی بات ہے نا. یار اسی نے لینے ہیں, مجھے پتا ہے. وہ ایک دن دینے بھی لگا اور آنکھ کھل گئی. تو تمہارے سامنے پیسے گنتا ہے تو آنکھیں کھل گئی. جی بس یہی نا خوف زدہ ہے یہ, اس کے سامنے کبھی کسی نے پیسے گنے نہیں نا. بہرحال یہ جو خوابوں کی انٹرپریٹیشن ہے نا, یہ بڑی دلچسپ اور بڑی زبردست سائنس ہے, لیکن اس میں بھی اتنے زیادہ فراڈ ہے. ہمارے ہاں تو کم ہے, لوگ خوابوں کی تعبیر بہت کم پوچھتے ہیں, صرف علماء کرام سے پوچھتے ہیں. ہمارے ہاں دوسرا یہ جو جادو ہے, تعویذ, ٹوٹکے, یہ زیادہ ہے. عرب ملکوں میں ابھی کچھ دن پہلے میں عرب نیوز کی عرب نیوز جس میں میں بھی کافی عرصہ کام کرتا رہا ہوں, اس میں شائع شدہ ایک رپورٹ یہ ہے کہ سعودی عربیہ میں طلاق کی شرح میں ان لوگوں کی وجہ سے اضافہ ہو رہا ہے جو لوگوں کو خوابوں کی تعبیر بتاتے ہیں. کیونکہ مردوں میں عام طور پہ, بلکہ اگر کولیکٹیولی دیکھا جائے تو جو 10 خواب ہیں نا جو سب سے زیادہ آتے ہیں انسان کو, اس میں جو نمبر 1 خواب ہے وہ یہ ہے, جو ہر انسان نے اپنی زندگی میں 2 یا 3 مرتبہ دیکھا ہوتا ہے کسی نہ کسی شکل میں, کہ انسان بولنا چاہتا ہے تو بول نہیں پاتا, چلنا چاہتا ہے چل نہیں پاتا, بھاگنا چاہتا ہے اس کے قدم نہیں اٹھ رہے ہوتے. یہ ہر انسان نے اپنی زندگی میں ضرور دیکھا ہوتا ہے. یہ علامتی یہ خواب اس وقت آتے ہیں جس وقت آپ کی سرانے بیوی کھڑی ہو. اور خواتین کا ایک اور خواب بھی ہے, اور وہ پوری دنیا میں خواتین میں چم کے لا دیو. نہیں, خواتین بیچاریوں کا خوف یہ ہوتا ہے کہ ان کا شوہر ان سے بے وفائی کا مرتکب ہو رہا ہے, اور اس سے وہ خوف زدہ ہوتی ہیں. یہ بہت زیادہ خواتین کا خواب ہوتا ہے. ہائے ماسد کے نہیں, ویسے واقعی یار یہ خاتون جو بیچاری کسی کے گھر سے آ کے تو کسی کے گھر میں چلی گئی ہوتی ہے, اس کے واقعی لاشعور میں کہیں یا تحت الشعور میں یہ خوف تو بیٹھا ہو. اچھا, ایک اور بہت زیادہ جو خواب دیکھا جاتا ہے, یہ خوف بھی ہے اور خواب بھی ہے. یہ بھی ایک ریسرچ ہے جو کئی سالوں سے مسلسل چلی آ رہی ہے, جو دنیا کی بڑی سیلیبریٹیز ہیں ان کے بارے میں ماضی میں جب بھی سروے کیا گیا ہے کہ آپ کی زندگی کے جو خوفناک خواب ہیں یا جو آپ کی خوف ہیں وہ کیا ہیں, تو میجورٹی آف دا سیلیبریٹیز کا یہ کہنا تھا کہ ایئر کریش ان کی زندگی کا سب سے بڑا خوف یا ڈراؤنا خواب ہے. اوہو, میں ڈر رہا تھا, اس کا مطلب ہے میں بھی سیلیبریٹیز ہوں, مجھے بھی یہ خواب ہے. بڑی سیلیبریٹیز کو جہاز کے حادثے کا ڈر ہوتا ہے, چھوٹی سیلیبریٹیز کو یہ خواب آتا ہے سائیکل سے گر گئے. کیوں جی ڈگی ہو کدی سائیکل تو یار 3 پہیوں والی سائیکل سے کون گرتا ہے؟ ویسے قسم اٹھوانے میں اس سے بھی گرا ہوں. پھر قسمت. یار میں یہ حیران ہوں کہ یہ جس کا بھی انالیسز ہے نا بہت خوب ہے, بہت خوب ہے. یہ واقعی مردوں کو بھی یہ خواب ضرور آتا ہے, اور خواتین کو بھی, اور خواتین کو جو تم نے بتایا وہ خواب ضرور. اونچی جگہ سے گرنے کا ایک خواب ہے, یہ بھی بہت زیادہ کامن ہے. ہاں جی, اڑنے کا خواب بھی آتا ہے. اچھا, میں ہوا میں اڑ رہا ہوں. لیکن ہر خواب کا آپ کو تھوڑا سا غور کریں تو آپ خود بھی کسی نہ کسی حد تک اس کو انٹرپریٹ کر سکتے ہیں. اچھا, خوابوں کے حوالے سے ایک اور قابل ذکر بات یہ بھی ہے کہ عام طور پہ یہ نصیحت کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ میری جو کمزوریاں ہیں, میرے جو گناہ ہیں, اللہ پاک ان پر پردہ ڈالے رکھنا دنیا کے سامنے. تو یہ بھی انسان کا ایک خوف ہوتا ہے, جو خواب بعض دفعہ انسان خواب دیکھتا ہے کہ وہ پبلک کے درمیان بے لباسی کی کیفیت سے دوچار ہو جاتا ہے, تو یہ بھی اسی خوف کا ایک اظہار ہے جس سے بچنے کے لیے انسان دعا کر رہا ہوتا ہے. بے شک جی, اللہ پاک ستار العیوب ہے. بے شک. وہ سر جی جب خواب میں بھاگا نہیں جاتا تو پھر کیا کرے بندہ؟ ہاں, ایک تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جاگر پہن کے سوئیں. سیدھی بات. اچھا, یہ بات ہے. اور جاگر نہیں پہننے تھے پھر اٹھ پاؤ, بیوی کو گوٹ کھاؤ. نہیں بھاگا گیا تو قسمت خراب ہے, آپ کی لکھی ہوئی ہے. جی سر. اچھا سر, جب بندہ چھت سے گرتا ہے وہ زمین پہ لگنے سے پہلے ہی آنکھ کھل جاتی ہے. ہاں, یہ بھی ہوتا ہے. اور یہ اس کا چھت سے گرنا یہ ہوتا ہے کہ اگر تھڑے سے نیچے گر جائے کہتا میں چھت سے گر گیا, بڑی اونچائی سے گرا. میں امان سے یہ حیران ہوں
کہ اللہ پاک نے, میں ویسے اس کا مزہ بھی لیتا ہوں, سبحان اللہ بھی کہنا چاہیے ایسے موقع پہ, کہ آپ اللہ پاک کو دیکھو کہ انہوں نے کہاں کہاں آپ کو کیا کیا نعمت دی ہوئی. آپ کی جو خواب آوری ہے, یعنی نیند جو ہے آپ کی, اس کو بھی اللہ پاک نے ایک رنگینی دے دی ہوئی ہے. خواب جو ہے یہ باقاعدہ نیند کی ایک رنگینی ہے. یہ کہہ لیں کہ آپ سوئے ہوئے بھی ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک جو انٹرنیشنل سروے ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ 92% لوگ جو ہیں وہ بیدار ہونے کے 10 منٹ کے اندر اندر وہ سارے خواب بھول جاتے ہیں جو انہوں نے رات کو دیکھے ہوتے ہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بلیسنگ ہے کہ انسان کو اپنے خواب سارے کے سارے یاد نہیں رہتے, ورنہ وہ جو خواب ہیں وہ بعض جو نائٹ میئرز ہیں, جو خوفناک خواب ہیں, وہ تو انسان کی نفسیات پر اتنے خطرناک قسم کے اثرات مرتب کر سکتے ہیں کہ انسان کا جینا مشکل ہو جائے. سبحان اللہ. اور خاص طور پہ ان کا خواب بہت جلدی بھول جاتا ہے سویرے, جو سویرے پاویوں کا ناشتہ کرتے ہیں, لسی اوپر سے پی لے, پھر ان کو کوکی چڑھ جاتی ہے, پھر وہ خواب بھول جاتے ہیں. ایک بیوی اسی طرح اپنے شوہر کو کہتی ہے کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ مجھے آپ نے ڈائمنڈ رنگ دی ہے تحفے میں. وہ کہتا ہے کہ اچھا واقعی خواب دیکھا ہے, شام تک تمہیں خواب کی تعبیر مل جائے گی. تو زبردست. وہ اس دن بڑے زبردست کھانے پکاتے, وہ دفتر چلا جاتا ہے, کھانے شانے پکاتی ہے, بڑے میک اپ شیک اپ کر کے شوہر کا انتظار کرتی ہے. وہ خیر وہ رات کو واپس آتا ہے, اس کے ہاتھ میں گفٹ پیک ہوتا ہے. اب وہ ایکسپیکٹ کر رہی ہوتی ہے کہ اس کے اندر ڈائمنڈ رنگ ہوگی. کھولتی ہے تو اندر کتاب ہوتی ہے خوابوں کی تعبیر. مل گئی نا اس کو خواب, خوابوں کی تعبیر مل جاتی ہے. غلط تو نہیں نا کہا اس نے, بالکل وعدہ پورا کیا ہے. ہمیشہ ہوتا ہی سچا ہے. بالکل. یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, آج ایک مرتبہ پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم جناب شاہ محمود قریشی صاحب. السلام علیکم شاہ جی. وعلیکم السلام. شاہ جی, میری آج درخواست ہے آپ سے کہ بغیر کسی سیاسی منہ شگافیوں کے سیدھی اور سادہ انداز میں آج گفتگو کرنی ہے, کھل کے. تو سیدھا کہیں نا, ٹون ٹیمپو دا خیال نہیں کرنا, جگتا ہی کرنی ہے. نہیں شاہ جی نہیں, میری عرض صرف اتنی ہے. پہلا سوال تو میرا یہ ہے کہ غائب کہاں ہیں آپ؟ دیکھیے شاہ محمود, چراغ رگڑ کر حاضر کرنے والا جن نہیں جو غائب ہے. شاہ محمود کوئی پچھل پیری نہیں جو غائب ہو گئی ہے. شاہ محمود صابن سے نکالا ہوا بلبلا نہیں جو غائب ہو گیا ہے. شاہ محمود کوئی غوری صاحب کا حسن نہیں جو غائب ہو گیا ہے. شاہ محمود پناما لیگ میں منی ٹریل نہیں جو غائب ہو گئی. شاہ محمود موجودہ حکومت کی کرپشن کی کوئی فائل نہیں جو غائب ہو گئی ہے. شاہ جی پھر وہی ثقیل اردو, ڈائلاگ بازی, سادہ زبان میں بات کریں. اچھا جی, تیرا منہ ہے جی میں این کالا رسگلہ ہوں گا. کم از کم حفظ مراتب کا تو خیال رکھیں نا. بہت اچھے, یعنی تو شاہ جی نو حفظ مراتب سکھاویں اور شاہ جی فائل بھی نہ غائب کرن. جی میرا مطلب ہے کہ آپ کے سیاسی مستقبل کے حوالے سے مختلف حلقوں میں مختلف قسم کی چیمگوئیاں ہو رہی ہیں. آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ مخالفین کے الزامات کا دندان شکن جواب دیں. دندان شکن؟ جی یعنی ہمیں کہہ رہے ہیں کہ سادہ زبان بولے اور خود دندان شکن نکال کے ہمارے دانتوں پہ مار دیا. لا پھر پتر اب سن, شاہ محمود اور سیاست لازم و ملزوم ہے. شاہ محمود کے سیاسی واقعات دلوں پر مرقوم ہیں. شاہ محمود کی قربت سے جو لوگ محروم ہیں, سمجھ لو کہ وہ سیاست کے مرحوم ہیں. شاہ محمود کی دلیری کے قصے اب ہونے منظوم ہیں. عامر خان تو نقلی تھا, ہم اصلی دوم ہیں. شاہد آفریدی کی تو چھٹی ہو گئی, اب شاہ جی بوم بوم ہیں. کڈن اپنا دندان شکن. شاہ جی آپ تو قابل احترام ہیں, یہ آپ کے دوست ہیں یا شوم ہیں؟ میں ان کی بات کا برا نہیں مناتا, مجھے معلوم ہے یہ ڈوم ہے. جنوں ڈوم دا بھی پتا ہے شاہ جی دا دوست ہے کہ شاہ جی دا ٹولکی والا ہے. شاہ جی آپ ذرا پلیز, میری درخواست ہے کہ پہلے گیئر میں رہیں. بہت اچھے, یعنی پہلے ہماری زبان آسان کر رہے ہیں, اب ہمیں ڈرائیونگ بھی سکھا رہے ہیں. میرا مطلب ہے آپ کے چاہنے والے یہ جاننا چاہتے ہیں آپ کے بارے میں جو افواہیں ہیں کہ آپ غالباً پیپلز پارٹی میں واپس جا رہے ہیں, آپ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ ڈم
शाह जी मैं तो हैरान हो गया हूं, ये अंदर की बात इसको किसने बताई है? तू हैरान है ते मैं ढम क्यों कीता है? मैं भी हैरान ही हां। मौसूफ जर्नलिस्ट है, कोई मट्टी का तेल नहीं बेचते। शाह महमूद हमेशा झूठ का नहीं सच का आलम बरदार रहा है। और ये जो लोग कहते हैं कि शाह महमूद तहरीक इंसाफ छोड़ के पीपल्स पार्टी में चला जाएगा, वो ये बात याद रखें कि तहरीक इंसाफ एक नजरिया है जो लहू बनकर शाह महमूद की रगों में दौड़ रहा है। इसका मतलब पीपल्स पार्टी में नहीं जा रहे हैं। देखिए, पीपल्स पार्टी भी एक नजरिया है और वो भी लोगों के रगों में खून की तरह दौड़ रहा है। इसलिए अल्लाह नु जान देनी है, मैं कोई पक्की गल नहीं कर सकता। इसका मतलब है चांसेस है पीपल्स पार्टी में जाने के? हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं, बिल्कुल नहीं। और अगर चला गया तो मैनू माफ कर देना। शाह जी कुछ समझ नहीं आ रही। समझते मैनू भी नहीं आ रही। अच्छा शाह जी ये बताए ना कि आपके दोस्त आपको क्या मशवरा देते हैं कि पीटीआई में रहें या पीपल्स पार्टी में चले जाओ? सर मैं तो नून लीग में हूं। दोस्त आपके नून लीग में? भाई दोस्ती अपनी जगह, सियासत अपनी जगह। जी ये क्या बात हुई? वो नून लीग में है, आप पीटीआई में। भाई असल में हम दोनों पहले पीपल्स पार्टी में थे, फिर ये नून लीग में चले गए, हम तहरीक इंसाफ में आ गए। अब हम सोच रहे हैं कि दोनों इकट्ठे हो जाएं। हो सकता है ये तहरीक इंसाफ में आ जाए, या हो सकता है हम इनकी तरफ चले जाएं, या हो सकता है हम दोनों वापस पीपल्स पार्टी में आ जाएं। भाई सियासत दोस्ती से बाला तर तो नहीं होती। शाह जी रौला ही मुकाओ, ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਦੋਸਤ ਕੁਵੈਤ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਜਾਓ। ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਕਰੰਸੀ ਵੀ ਭਾਰੀ ਜੇ। अरे पगले, शाह महमूद करेंसी नहीं देखता, और अगर करेंसी में से नून निकाल दो तो उसको भी नहीं देखता। वाह ना करेंसी देखता है ना कुर्सी देखता है। शाह महमूद असूल देखता है, अपना नजरिया देखता है। जबरदस्त। वैसे आजकल कितने रुपये दा हो गया है कुवैती दीनार? हमें लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। समझे न कोई सरसरी सतज करा मुझे, वाह। समझे न कोई सरसरी सतज करा मुझे, यार ये उंगली ना साथ ऐसे करो तुम। भरपूर माजरा हूँ हवाला नहीं हूँ मैं। अरे शेर सुनाओ, तुम तो बदमाशी कर रहे हो। भाईजान शेरी टाकरे का आगाज एग्रेसिव जारहाना अंदाज से किया है। चलो ठीक है, ये भी क़यामतों की निशानी ही समझिए। क्रिस गेल कह रहा है कि काला नहीं हूं मैं। हाय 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 यार, वाह ससी वाह, वाह रे वाह, ਉਹ ਮਾਣ ਰੱਖਦੇ ਕ੍ਰਿਸ ਗੇਲ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਰੱਖਦੇ। वाह रे वाह, वाह रे वाह। अब मुझे कौन हरा सकता है? ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪਸ਼ਾਵਰ ਜ਼ਲਮੀ ਹੋ। अब मुझे कौन हरा सकता है? वाह वाह। तू मेरे दिल का आखिरी डर था। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ का आखिरी डर था। ਇਹਦਾ ਸ਼ਾਰਟ ਤਰਜਮਾ ਤੇ ਹੀ ਨਾ ਕਿ ਸਿਰੋਂ ਪੈਰੋਂ ਲਾਤੀ। फट के सारा सड़क पे फैल गया, हाथ में जो दही का शापर था। हाय हाय हाय, तेरा शायर की कसम पुरसी देखो। फट के सारा सड़क पे फैल गया, हाथ में जो दही का शापर था। बीवी डाकू को कूट कर बोली, मैं ये समझी थी मेरा शौहर था। और अगले रोज शौहर को कूट के बोली, मैं समझी थी डाकू था। यार हद हो गई है, तुम बारियां लेनी शुरू हो गए। पै गई फैंटी डाकू को, बेचारे को खामद के भलेखे में। अच्छा यार शेर सुनो बड़ा खूबसूरत। अपने खिलाफ शहर के अंधे हजूम में, अपने खिलाफ शहर के अंधे हजूम में, दिल को बहुत मलाल तुझे देखकर हुआ। वारे वाह, वारे वाह, वारे वाह। सुन ले ये दानियाल, सुर्खी न थी इतनी। सुन ले ये दानियाल, सुर्खी न थी इतनी। इमरान का मुंह लाल तुझे देख के हुआ। मेरी जिंदगी का कुल असासा, मेरी जिंदगी का कुल असासा, वाह।
मोहब्बत तुमसे बेतहाशा। क्या बात है। हाय हाय वाह वाह वाह। कि ये सासा बंदा कह भी नहीं सकता कि साथे शोकरा आपने। हाँ जी, हाँ जी। और अपना अपना लेवल है सबका। मेरी जिंदगी का कुल असासा 6 छुहारे और एक पतासा। वाह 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 वाह। यानी कुल असासा किसी शादी से ही हासिल किया है। वाह। बीवी मुझे ऐसी मिली, पल में तोला पल में माशा। यार जरा शेर तो सुनो। पहले देखो तो सही अपने कर्म की वुसअत, पहले देखो तो सही अपने कर्म की वुसअत, वाह। फिर बड़े शौक से तुम मेरे खुदा हो जाना। वाह वाह वाह। क्या क्या बात। बात। कुछ अरकाने असेंबली में बस यही खामी है, जाने का पाएगा उनको बड़ा हो जाना। अच्छा यार, जॉन एलिया का एक शेर सुनाने लगा, जरा गौर से सुनना। इरशाद। बड़ी मुश्किल से सुलाया है खुद को मैंने, बड़ी मुश्किल से सुलाया है खुद को मैंने, अपनी आंखों को तेरे ख्वाब का लालच देकर। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। आज भी बेगम का यही गिला है कि देता कुछ नहीं, मैं तो कंगाल ही हुआ हूँ टू मच खर्चा देकर। इसकी तारीफ यूं भी तो हो सकती है ना, कौम को धौंस से या फिर कोई लालच देकर, कौम को धौंस से या फिर कोई लालच देकर, झूठ को हमने खरीदा है सदा सच देकर। झूठ को हमने खरीदा है सदा सच देकर। वाह जी। अगला शेर सुनो, ज्यादा तारीफें ना करो। तारीफ ही नहीं ना, बेचारे को हजम होती। अच्छा यार शेर सुनो। घर से निकल कर जाता हूं मैं रोज कहां, चल जो परजाई पूछती है उसका शेर बना लेते हैं। घर से निकल कर जाता हूं मैं रोज कहां, यार 4 दिन ते ही थे आना, बाकी सानू नहीं पता। सीधी गल। घर से निकल कर जाता हूं मैं रोज कहां, मेरा ख्याल है इन्होंने रात नहीं पता। घर से निकल कर जाता हूं मैं रोज कहां। कहीं दूसरी शादी तो नहीं कर ली? ओ भाई वो क्यों दे रहा है, जुगत करने के लिए, फैंटी लगवाने के लिए नहीं। घर से निकल कर जाता हूं मैं रोज कहां, जी। एक दिन अपना पीछा करके देखा जाए। जनाब 2 सिपाही लेना नाल कल्याण देखे कोई कुटे ही ना। खाने का असूल है ये बस सादा सा, मुल्जम को उल्टा लटका कर देखा जाए। खाने का असूल है ये सादा सा, खाते हुए किसी तरफ ना देखा जाए। खाने का असूल है बस ये सादा सा, बट को रोटी देकर फिर ना देखा जाए। हाय हाय हाय। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, कुछ बच्चों के इम्तिहानात हो गए हैं, जैसे मैट्रिक के हो गए हैं, नहम के मेरा ख्याल है 9वीं क्लास के शुरू हो गए, आगे ओ लेवल के भी महीना रह रहा है, यानी ये इम्तिहानों के डेज हैं, एग्जामिनेशन डेज। मैं कहना ये चाहता हूँ या ये याद दहानी कराना चाहता हूँ वालिदैन को कि जब आपका बच्चा इम्तिहान दे लेता है ना, तो उसके बाद वो 2, 2.5, 3 महीने फारग रहता है, छुट्टियां होती हैं उसको। उसमें वालिदैन को चाहिए कि बच्चे को फारग ना रहने दें। हाँ जी। फारग बच्चा जो है ना जी, दोस्त बैठ के फारग गुफ्तगू कर रहे हैं और अजीब बेवकूफों वाली प्लानिंगें बना रहे हैं और अजीब अजीब सोचें सोच रहे हैं, ये इस उम्र में बच्चे को नहीं होना चाहिए। Empty mind is a devil's workshop. हाँ, इट्स गुड, वेरी गुड एग्जाम्पल। तो कहना मैं ये चाहता हूं कि बच्चे को किसी आरे लगा देना चाहिए, उसको कोई मसरूफियत दे देनी चाहिए, उसके कोई हुनर सिखा दे। कोई बुरी बात नहीं है। ये 2-3 महीनों में मैंने देखा है कई इंटेलिजेंट जो पेरेंट्स हैं, उन्होंने अपने बच्चों को कहा चलो भाई चाइनीज जबान सीखो। चाइनीज जबान बड़ी अच्छी चीज है, बिजनेस में काम आती है। आगे वो लोग जो अगर ये सी पैक ये वो सिलसिले चल रहे हैं तो सीख लेनी चाहिए। कई कह देते हैं चलो बेटे इलेक्ट्रिशियन का काम सीखो, 3 महीने में बेहतरीन इलेक्ट्रिशियन के काम की समझ आ जाती है। और किसी भी काम में इसमें ये पेश नजर रहना चाहिए कि हद तक महसूस नहीं करनी चाहिए। नहीं। फलां का बेटा वेल्डिंग सीख रहा है, फलां का ये डिप्लोमा कोर्सेज हैं, छोटे छोटे शॉर्ट कोर्सेज हैं। बच्चियों को खास तौर पे ये कुकिंग सीख लेनी चाहिए, इसमें मुख्तलिफ शॉर्ट कोर्सेज होते हैं। अजीजी, मैं क्या अपने बच्चों को सिखाऊं, वो तो मेरी सुनते ही नहीं है। यार आप अपने बच्चों को 3 माह के लिए एड़ियां उठा के पंजों पर चलने का फन सिखाएं, कद लंबा नजर आता है। नहीं, सीरियस कह रहा हूं। यानी उम्मीद ये करते हैं लोग कि ये कोई सियानी बात करेगा।
हमसे ये उम्मीद की जाती है कि ये कोई यबली मारेंगे मैं सीरियस कह रहा हूँ। और आहिस्ता आहिस्ता इसने यबलियां मारनी शुरू कर दी। अच्छा जी, मैं बात करूँ तो यबली, तुम करो तो दानिश। ये क्या है जी, ये क्या काम सिखा रहे हो? लंबा लगते हो तुम, तो पहले ही लंबे हो, छत से लगोगे। ये है को पता लग रहा है। और ना लंबे हो ना भाई, बैठ जा अजीजी, और ना हद लंबे हो हो। गई। चलो बंदर ऐसे चल रहा हो तो उसकी खैर है, उसने तो सौरे जाना होता है और सौरे जाते हुए पंजों के बल ही होना चाहिए। अनछान नहीं है। चलो और बाबूजी जब कहते हैं ना मैं सीरियस हूँ ना, आंखों में हंसी होती है इनके। मैं कहना ये चाहता हूँ यार कि बच्चा कल्ला नहीं छोड़ना चाहिए। कल्ला बच्चा वैसे भी डर जाता है। नहीं वैसे गौरी साहब, मेरी आपको बहुत ही सिंसियर सजेशन है कि आप अपने बच्चों का वक्त जाया ना करें। 3 महीने में उनको कोई शानदार सा हुनर सिखाएं। कौन सा? कहीं बैठ जाएं, घर के बाहर बैठ जाएं, थड़े पे यूं अकड़फू बैठ जाएं और ये करें। नहीं यार, मुझे पहले पता था आपने हंसना है, संजीदगी से कह रहा हूं कि ये इंसान को डिसिप्लिन सिखाता है। और शाम तक हाँ, ये 500-600 रुपए इकट्ठा हुआ होगा। मैं समझा था कि कहने लगा कि आप अपने बच्चों को मकनातीस के साथ चंबड़ना सिखाएं। यार, तुम मजाक कर रहे हो यार, मैं संजीदगी से कह रहा हूँ। सीरियस, मेरे बच्चों के लिए वो काम सही बताएं फिर। सीरियस यार वो माशाल्लाह पढ़ रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, वेल डन। एक कलाबाजी बड़ी लगाता है। कलाबाजी वाले को ये हुनर सिखाओ, ये एक इजाफी हुनर हो जाएगा। यानी मैं सीरियस करना चाह रहा हूं तुम्हें और तुम खुद इसको क्यों दे रहे हो? कलाबाजियां बहुत लगाते। बाबूजी ये कितने देर का कोर्स है? तुम हंस रहे हो यार, तो बच्चों के मुस्तकबिल का मसला है। यार प्लीज टेक इट सीरियस। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि बच्चों को कुछ ना कुछ सिखाएं, और कुछ नहीं तो मैं तो ये भी कहूंगा कि बच्चों को कम से कम कुरान शरीफ पढ़ाना शुरू कर दें, उसकी रिवीजन शुरू करा दें, बहुत जरूरी। किसी आलम के पास भेजना शुरू कर दें, को मजहबी गुफ्तगू को अवेयरनेस उसको मिले। क्या है आज की पहली खबर? लाहौर के इलाके कैंट में मर्दमशुमारी, अमले की यूनिफॉर्म पहनकर डाकुओं ने घर लूट लिया। इत्थे रख, इसी बात का मुझे खतरा था अमान से। मैं कल अपने कुत्ते के साथ बैठ के बातें करता रहा। मैंने कहा देखो, ये तुमने खुद जज करना है कि ये मर्दमशुमारी वाले हैं या डाकू हैं। हमने नहीं तुम्हें बताना। क्या हमने नहीं बताना कि मर्दमशुमारी वाले हैं या कुत्तमशुमारी वाले? नहीं, ये बहुत जरूरी है। ये खबर इस बच्ची ने जो पढ़ी है बहुत अच्छा किया है। ये सब लोगों को ये पता होना चाहिए कि आजकल मर्दमशुमारी हो रही है। हाँ जी। और मर्दमशुमारी में कहीं भी ना अमले को अंदर जाने की इजाजत है और ना ही लोगों के लिए, घर वालों के लिए ये जरूरी है कि आप दरवाजा खोल के तो उसके साथ गुफ्तगू करें। उसको आपने अगर कोई मालूमात देनी है तो वो बंद दरवाजे में से भी दी जा सकती है, खिड़की से भी बात हो सकती है। और आप उनकी शिनाख्त चेक भी कर सकते हैं। फौजी भाइयों से आप कार्ड भी चेक कर सकते हाँ हैं। जी। हाँ, ये साथ जरूर रखें कि उनके साथ इखलाक के साथ पेश आए, क्योंकि वो बेचारे सारा दिन गलियों में फिर फिर के जो असली हैं वो थके होते हैं। कोई ऐसी बात नहीं, उनको प्यार से मोहब्बत से सारा कुछ बताएं। बहुत गलत बात है इस तरह बेवैतैया में बाहर निकल के तो शुरू हो जाना गुफ्तगू करना। देखो ना जरा, वो आए बच्चे गिनने के लिए थे और पैसे गिन के ले गए। अच्छा जी, खबर सुने। तहरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कहते हैं कि अगला PSL तहरीके इंसाफ की हुकूमत फटीचर नजम सेठी से बेहतर कराएगी। शुक्र है उन्होंने वजाहत कर दी है कि फटीचर से उनकी क्या मुराद थी। इतना फटीचर हुआ है पिछले दिनों तो अमान से मैं सोच रहा था कहीं मर्दमशुमारी में फार्म में ना आ जाए। मर्द, औरत, हिजड़ा, फटीचर, हर दूजा बंदा फटीचर लगना शुरू हो गया। फटीचर हो या अल्लाह, बस भी करो। वो जैसे शायर खालिद मसूद ने कराची में एक मुशायरे में शेर सुनाया ना, तो उसमें चवल था। तो वो मुशायरे के अंदर सामाईन में से एक बंदे ने उठ के पूछा, भाई ये चवल क्या होता है? तो वो खालिद मसूद कितनी देर सोच के कहते हैं कि यार ये चवल की वजाहत नहीं पेश हो सकती, अलबत्ता दिखाया जा सकता है। तो शुक्र है उन्होंने फटीचर दिखा के वाजे कर दिया कि फटीचर क्या होता है। चूंकि तशरीह तो कितने दिन नहीं कर सके इमरान खान। अगर वो कहता नहीं जी दिखाएं तो फिर खालिद मसूद को शीशा फेंक देना चाहिए। शाबाश। अच्छा जी सुने, शहबाज शरीफ कहते हैं CPEC के मुखालिफ अवाम दुश्मन है, मेयारी तिब्बी सहूलतों की फ्राहमी तक चैन से नहीं बैठूंगा। नहीं, चैन से तो शहबाज शरीफ साहब आप पहले भी नहीं बैठते, हमें मालूम है। हजूर जलसे में जाते हैं तो माइक फेंक देते हैं।
मीटिंग में रोब रूब डाल के को अफसर फेंक देते हैं। कहीं से ऑरेंज ट्रेन को यार नहीं हो तो मकान फेंक देते हैं। आपकी भजनस में तो किसी को कोई शक्को शुबा नहीं है, बहुत आप करते हैं, मगर जनाबे अली ये जो मयारी सेहत का आप कह रहे हैं ना, चैन से नहीं बैठूंगा, इसका को आगे सामने बेहतरी और रिजल्ट अच्छा नजर नहीं आया अभी तक। ये कल परसों भी एक खबर चल रही थी कि अस्पताल में इनक्यूबेटर इतने थोड़े हैं कि एक एक में 2-2 बच्चे डाले हुए हैं, और बच्चे भी बेचारे मासूम, ना उनके पास फोन ना कुछ, तो इनक्यूबेटर दा बुआ बंद, अंदरों बच्चा फोन भी नहीं कर सकता है, नाल वाला चुको मैनू ठुडे मारन। तनकीद तनकीद तनकीद, तुम्हें कभी रोशन पहलू नजर नहीं लाइमन आता? उनके खिलाफ नहीं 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 नहीं, मेरी बात तो सुनो। शहबाज शरीफ साहब ने मरीजों में, मरीज बच्चों में बामी भाईचारा पैदा किया है। एक बिस्तर पे 4-4 मरीज लेटे हुए हैं, एक इंक्यूबेटर में 3-3 बच्चे लेटे हुए हैं। इस तरह मोहब्बत बढ़ती है यार। ये इधर शो करने तो नहीं आता, हमारे साथ बैठ के मोहब्बत बढ़ाने के लिए बड़ा मोहब्बतिया है। नाज़रीन, ये था आज का हस्बे हाल। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफ़िज़।